औज़ुबिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो मेरा पैगाम है, सऊदी अरब में कैसे शादी होती है, पाकिस्तान में कैसे शादी होती है और इंडिया में कैसे शादी होती है। सऊदी अरब में जब शादी होती है तो जो लड़की के घर वाले होते हैं, उसका जो ख़ानदान होता है, जो उसकी फैमिली होती है, या लड़की का जो बाप होता है, उसको मामूली सी भी परेशानी नहीं आती, क्योंकि जो सऊदी लड़का होता है वो टोटल खर्चा, टोटल शादी की रस्में वो लड़का खुद से करता है। घर बनाता है, लड़की के लिए जहेज़ बनाता है, लड़की के लिए बहुत सारा सामान खुद लेके आता है, और लड़की के जो घर वाले होते हैं उनको कोई परेशानी नहीं होती। आया कि लड़की के घर वालों में जो खाना बनता है, जो सऊदी वहाँ पे जाते हैं, 100 लोग जाएं, 200 जाएं, 500 जाएं, वो सारा इंतज़ाम सऊदी जो लड़का होता है वही करता है, और वो नकाह होता है और सिर्फ लड़की को अपने साथ लेके जाते हैं। मैं कहता हूँ कि ये जहेज़ नहीं लेते। जैसे मर्द की जो बात अगर करें, मर्द जिसे कहते हैं, मैं समझता हूँ कि यहाँ पे मर्द लोग हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान में कहते हैं ना कि एक जहेज़ लेना एक लानत है, तो फिर क्यों हम खुद से ही लानत ले रहे हैं। पाकिस्तान में या इंडिया में जब शादी होती है तो लड़की के बाप को सबसे पहले ये परेशानी खा जाती है कि मैं अपनी बेटी के लिए क्या क्या कुछ दूं, उन्होंने क्या क्या मांगा है, फलां दो, फलां दो, फलां दो, गाड़ी दो, फलां दो, घर दो, ये कुछ दो, फलां चीज़ नहीं आई, फलां चीज़, पूरी लिस्ट बना के दे देते हैं। शर्म नहीं आती? मुसलमान अपने आप को कहते हो, फिर एक मजबूर बाप की मजबूरी का फायदा उठाते हो। जिसने आपको अपनी इज्जत दे दी, जिसने आपको अपने जिगर का टुकड़ा दे दिया, उससे और क्या मांग रहे हो? शर्म आनी चाहिए। फिर बड़े फलसफर बनते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम ये हैं, हम वो हैं। तो भाई सबसे पहले तो ये काम खत्म करें। अगर आप लोग मर्द हैं, आप लोगों के अंदर ज़मीर जिंदा हैं, तो आप ये काम करें, ये जो बगैरती वाला काम है ये ख़त्म कर दें। फिर कहते हैं वो फलां मतलब वो शादी है। भाई आपको क्या पता, जिस बाप के घर में 3 से 4 बेटियां हैं, पहली तो बात है उनके घर जल्दी रिश्ते नहीं आते। लोग पता क्या सोचते हैं, इतनी को बगैरत सोच है लोगों की। कहते हैं कि इनकी तो 4-5 बेटियां हैं, तो ये तो जहेज हमें कुछ भी नहीं देंगे। ये है घटिया सोच आप लोगों की। अगर अपने आप को मुसलमान कहते हो, अगर आप लोगों का ज़मीर जिंदा है, चाहे कोई पाकिस्तान में है, चाहे कोई इंडिया में है, तो अपने ज़मीर को जगाओ। एक मजबूर बाप को और मजबूर करते हो। वो बेचारा, वो सुना है ना कि बेटी के जो फर्नीचर होता है ना, उसकी पॉलिश खत्म हो जाती है, पॉलिश उतर जाती है, और बेटी के बाप पर जो कर्जा होता है वो सारी जिंदगी नहीं उतरता। क्या जानो आप लोग एक बाप की मजबूरी को। बस ये जी हमें तो फलां चीज़ दे दें। एक तो बेटी का रिश्ता दे रहे हैं, साथ में आप लोगों को एक लिस्ट जो आप लोग देते हो, फिर आप लोग आते हो 100, 200, 300 लोग, उनको खाना भी खिलाते हैं। अगर वो आपको कह दें कि भाई हम गरीब हैं, हम ऐसा नहीं, तो आप कहते हो कि यार हमने रिश्ता नहीं करना, उनकी बेटी को जाके तकलीफें देते हो। लानत है यार ऐसी तुम्हारी मर्दानगी पर। एक मुसलमान होकर एक मजबूर बाप की मजबूरी का फायदा उठाते हो। कैसे लोग पाए गए हो यार? क्या आखिरत में जाके करोगे? आप खुद इतने को घटिया हो चुके हैं ना, आपकी सोच है। अपनी सोच को चेंज करें। ये जहेज भाई ये जहेज खत्म करें। अगर आप लोगों को इतना है तो जाएं, उनको खुद मना करें, कहें कि आप लोग हमें अपने जिगर का टुकड़ा दे रहे हैं, हमें इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। वो बाप का जो दिल और जो बाप का इतना बड़ा हो जाएगा, वो कहेगा कि ये दुनिया से आपसे बेहतर कोई इंसान नहीं हो सकता। जब सिर्फ उसे छोटी सी ये बात करोगे ना कि हमें आपकी बेटी के अलावा कुछ नहीं चाहिए, तो यकीन करें अल्लाह पाक इतना खुश होगा और आपकी हर परेशानी खत्म अल्लाह कर देगा। यार ये करके तो देखो किस साइड पे जा रहे हो। मुसलमान होने का बस आप सिर्फ
کیا ہے آپ لوگوں کا؟ صرف آپ لوگ کیا سمجھتے ہو کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول، ہم دنیا سے پاک ہو گئے، ہمارے سارے گناہ بخشے گئے، ہم جنت میں جائیں گے؟ بھائی جہنم میں بھی جگہ ایسے لوگوں کو نہیں ملے گی جس نے ایک باپ کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا۔ کیا جانو اس باپ کی مجبوری کو کہ جب وہ اپنی بیٹی کو الوداع کہہ رہا ہوتا ہے تو ساتھ اس کو پتہ کیا ہوتا ہے؟ وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ فلاں نے پیسے لینے آنا ہے، فلاں نے پیسے لینے آنا ہے، فلاں نے پیسے میں نے دینے ہیں۔ آپ لوگ تو مزے سے چلے گئے، کبھی سوچا ہے ایک مجبور باپ کے ساتھ آپ کھیلتے ہو تو کیسے آپ لوگوں کو اللہ معاف کرے گا؟ پھر آپ کی وہ کہتے ہیں جی ہم اپنے وہ خاندان والوں کو کیا بتائیں گے، اپنے مامے پھوپھیوں وغیرہ وغیرہ ان کو کیا بتائیں گے کہ ہمیں تو انہوں نے کچھ نہیں دیا، وہ باتیں کریں گے۔ جب کوئی باتیں کرے تو منہ پہ مارا کرو، یہ کام کرو، مردوں والا کام کرو، مردانگی والا کام کرو، پھر پتا چلے کہ تم مرد ہو، تم لوگ مسلمان ہو، کیونکہ تم لوگوں کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں، تم لوگوں کی جو غیرت ہے وہ مر چکی ہے۔ تم لوگ کہتے ہو کہ ہمیں کوئی بری بات اگر کوئی آپ لوگوں کو کہہ دے تو اس کو مارنے تک جاتے ہو، اگر کوئی برا لفظ آپ کو کہہ دے تو یہ آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ ضمیر آپ کا نہیں جاگتا کہ جب ایک خود لعنت لے رہے ہو؟ پتہ ہے نا جہیز لینا ایک لعنت ہے، لعنت لیتے ہو، بڑے مرد مطلب ہم بڑے یہ ہیں وہ ہیں، بڑی گاڑیاں۔ کچھ تو لوگ یقین کرو میں نے بڑے باپ دیکھے ہیں، بڑے باپ دیکھے ہیں روتے ہوئے، بڑے باپ دیکھے ہیں مجبوریوں میں اپنی بیٹیوں کی شادی کرنے کے لیے اپنے گھر گروی رکھتے ہوئے، میں نے بڑے باپ دیکھے ہیں، میں نے بڑے باپ دیکھے ہیں قرض والے ان کو باہر کھینچتے ہوئے۔ شرم کرو، شرم کرو، آل محمد کے ماننے والے ہو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہو، پھر یہ گھٹیا کام کرتے ہو۔ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ، میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کے سردار ہیں، سردار تھے۔ ان کی بیٹی بی بی فاطمہ الزہرا کی جب شادی ہوئی تو کیا دیا انہوں نے؟ ایک مسلح، تسبیح، لوٹا، مطلب ایک چکی، یہ تھا۔ تو بھائی اپنے اندر کچھ شرم، کچھ حیا پیدا کرو، ایسا کام شروع کرو گے تو تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا۔ میں نے آپ کو ایک مثال دی نا کہ سعودی عرب میں ایسے ہوتا ہے، خدا کی قسم ایسے ہوتا ہے یہاں پہ جو باپ ہوتا ہے نا جس کے 10 بیٹیاں بھی ہو تو وہ بھی بندہ سارا ایسے نہیں کرتا، وہ بھی سارا ایسے اوپر کر کے چلتا ہے۔ اسے پتا ہے کہ یہاں پہ بغیرت لوگ نہیں ہیں، یہاں پہ غیرت مند لوگ ہیں، اور انڈیا اور پاکستان میں جتنے گھٹیا بغیرت لوگ ہیں میں کہتا ہوں کہ خدا کی قسم کسی جگہ پہ نہیں ہے۔ ایک مجبور باپ کے ساتھ کھیلتے ہیں، ایک مجبور ماں کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ بھائی اپنی خوشی سے آپ بے شک اپنی بیٹی کو کچھ بھی دے دیں، مت کو انہوں کہ ہمیں یہ دو، ہمیں وہ دو، ہمیں پیسے دو، ہمیں یہ لے کے دو، ہمیں فلاں چاہیے، لڑکی آئے تو یہ ہمارے گھر فرنیچر آنا چاہیے، یہ آنا چاہیے۔ لعنت ہے یار آپ لوگوں پہ۔ باپ اپنی مرضی سے جو مرضی دے دے، اگر جس باپ کی 3 سے 4 بیٹیاں ہیں اس باپ کی طرف دیکھا کرو یار، وہ باپ ہمیشہ ایسے کر کے چلتا ہے، ایسے سر نہیں کرتا۔ وہ جب بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں نا تو وہ بیٹیاں پیدا ہونے سے سوچنا شروع کر دیتا ہے، اے خدایا ہدایت دے ان لوگوں کو، خدا کی قسم اے میرے پروردگار ہدایت دے ایسے لوگوں کو۔ یہ پیچھے قومیں کیوں برباد ہوتی رہی، کیوں غرق ہوتی رہی؟ کیونکہ وہ حرکتیں آپ جیسی لوگ کرتے رہے، مجبور لوگوں کے ساتھ کھیلتے رہے۔